अस्सलाम वालेकुम जी। एड़ियों में दर्द होना, सुबह उठ के चला ना जाना, पहले 10 से 15 कदम शदीद पेनफुल होना, उसके बाद ठीक हो जाना। बाय द टाइम आप किसी को बताने लगो कहीं पे कोई दर्द है ही नहीं। फिर जब आप गाड़ी से उतरते हो या एक सडन मूवमेंट करते हो, आपके पहले कुछ कदम जो है वो इंतहाई पेनफुल हो और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दिन में वो दर्द गायब हो जाए, मगर सुबह वो अच्छे खासी अपनी प्रेजेंस बताए कि हाँ भी मुझे बहुत दर्द है। फिर दिन में किसी भी टाइम एकदम सडन मूवमेंट पे, जैसे मैं सोफे पे बैठी हूँ एकदम खड़ी हूँ और मुझसे चला भी ना जाए, लेकिन 10-15 कदम के बाद वो दर्द ठीक हो जाए। आज हम उसको डिस्कस करने वाले हैं, ये जो सडन दर्द होती है सडन मूवमेंट पे, इसका क्या नाम है, ये क्यों हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मरियम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक डॉक्टर मरियम, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर मरियम मुझे ये बताएंगे, हील पेन स्पेसिफिकली जब आप सोकर उठते हो, पहला दूसरा तीसरा कदम इंतहाई पेनफुल हो जाना, उसके बाद ये ठीक हो जाना, फिर जब हम गाड़ी से उतरते हैं 3-4 कदम ऐसे ऐसे चलती होती थी, इसकी क्या वजूहात होती हैं और क्या कहते हैं इसको? डॉक्टर आयशा, इसको आम अगर मैं बोलूँ तो इसको जो मेडिकल टर्म है इसकी वो है प्लांटर फेशियाइटिस। ठीक है। और अगर मैं आम लोगों को समझाने के लिए बोलूँ तो पाँव के नीचे बेस में एक कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होती है जो कि आपकी आर्च होती है, ठीक है, उसको सपोर्ट करती है। वो वाली लेयर में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है। इन्फ्लेमेशन के बाद स्वेलिंग हो जाती है, फिर पेन होती है, फिर इसकी नेचर होती है बहुत शार्प पेन होती है और समटाइम ऐसे लगता है जैसे पेशेंट को पेन है ही नहीं, बिल्कुल नॉर्मल है, ठीक है। ये डिपेंड करता है, वेरी करता है पेशेंट की वर्किंग क्या है, उसका जो है ईटिंग पैटर्न्स क्या हैं, ठीक है। जैसे अगर मेरे पास कोई पेशेंट आ रहा है और वो टीचर हैं, वो सारा दिन खड़े हैं लेक्चर्स दे रहे हैं, तो उनके 9 से 12 आवर्स अगर वो स्टैंडिंग में गुजार रहे हैं तो दे आर मोर प्रोन टू द प्लांटर फेशियाइटिस, ठीक है। और अगर फीमेल हैं और अगर वो हील वेयर कर रही हैं एवरी डे वो हील वेयर कर रही हैं तो शी इज़ मोर प्रोन टू द प्लांटर फेशियाइटिस। तो इसमें फिजियोथेरेपी में बिल्कुल इसका ट्रीटमेंट है, लेकिन जो सबसे पहली चीज़ होती है वो पेशेंट के हाथ में होती है। वो ये होती है कि एक तो उसको आर्च स्पोर्ट वाले जूते पहने, ठीक है, हार्ड सोल वाले जूते नहीं पहने। अगर ये हो जाए, कैसे पता चले कि ये जूता हार्ड सोल वाला है और ये जूता अगर देखिए उसमें एक सॉफ्ट पैड हो, ठीक है, वन थिंग, द अदर थिंग आर्च को सपोर्ट कर रहा है। अल्लाह ताला ने जैसे ऐसे करके जूता हो जी कर्व में, ठीक है, जैसे अल्लाह ताला ने हाँ ज़्यादातर जो है पाँव ऐसे बनाए हुए हैं, हम सब में आर्चीज प्रेजेंट है हमारे फुट में, ठीक है। कुछ लोग फ्लैट फीट होते हैं, दे आर ऑल्सो मोर प्रोन टू द इंजरीज और प्लांटर फेशियाइटिस, ठीक है उनके। लेकिन जो दूसरे लोग हैं उनकी सपोर्ट है अगर फ्लैट फीट नहीं है, और जब वो लोग अगर बहुत ज़्यादा खड़े हो रहे हैं, अगर उनको टाइम एक्सरसाइजेस का नहीं मिल रहा और वो हार्ड सोल वाले जूते पहन रहे हैं तो उनको प्लांटर फेशियाइटिस हो सकता है। अच्छा, मेरे केस में मैं अक्सर बताती भी हूँ, ये बात शायद ऑडियंस के कितनी दफ़ा बतानी है, बट मेरे केस में हुआ था, मैंने बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज की थी घर में, बहुत ज़्यादा जिम ट्रेनर की एब्सेंस में। मुझे लगा था मुझे आ गई है एक्सरसाइज, मैं खुद ही कर लूँगी। तो उस केस में मैंने पाँव को ओवर यूज़ किया, वो भी बगैर अच्छे जूते के। मैं ना वो पहनती होती थी फ्लिप फ्लॉप जिसको कहते हैं, शायद यही कहते हैं, तो मैं वही, हाँ मैं वही बहुत ज़्यादा पहनती होती थी, जिसकी वजह से मुझे ये प्रॉब्लम हुई। तो डॉक्टर भैया मुझे ये बताएं, इसका कोई एज से ताल्लुक है? जैसे मैं उस टाइम, आज से ये 3-4 साल पहले की बात है, और ये मुझे लगा था 2 साल रिकवर होने में, इतना बुरा हुआ था। तो क्या इसकी कोई एज होती है? नहीं, प्लांटर फेशियाइटिस की एज नहीं होती, लेकिन मैं ये नहीं कह सकती कि जैसे अगर 15 है, 20 है, 25 के बाद, या ज़्यादातर मैंने लोगों में देखा है जब वो वर्किंग स्टार्ट कर देते हैं। और अगर जिम में मैंने देखा था, एक मेरे पास पेशेंट आए थे, वो 24 का थे, अच्छा, ठीक है, उनकी भी सेम आप जैसी हिस्ट्री थी कि उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है एग्रेसिव एक्सरसाइजेस की और अच्छा जॉगर्स नहीं यूज़ किए, हाँ। तो डेट्स वाई वो ओवर यूज़ हुआ, टेंडन यूज़ हो जाता है, ओवर यूज़ होता है, उसमें इन्फर्मेशन, स्वेलिंग, सो ऑन, इट लीड्स टू द प्लांटर फेशियाइटिस। अच्छा डॉक्टर मरियम, अगला सवाल आपको बहुत बुरा लगने वाला है, मैं आपको अभी बता दूं। मुझे डॉक्टर ने, जब मैं अपने ऑर्थो पे गई तो उन्होंने एक तो स्टीरॉइड का इंजेक्शन लगाया, दूसरा उन्होंने कहा आपने स्केचर्स पहनने हैं। एक आम बंदा स्केचर्स अफोर्ड नहीं करता, घर पे बैठा बंदा वो स्केचर्स अफोर्ड नहीं कर सकता। मेरे पास एक केस आया था डॉक्टर मरियम, वो बच्चा जो है वो सफाई करता था, किसी के घर में सफाई करता था, तो मैंने उससे कहा कि मैं आपको ये गिफ्ट कर देती हूँ, वो जो उसकी सोल आर्ट आप लोगों ने रखी भी हुई है नीचे, कि मैं वो आपको गिफ्ट। उसने कहा नहीं, मेरा मसला ये नहीं है, मैं जूता पहनता ही नहीं हूँ, मैंने जूते उतार के सफाई करनी है, मैंने जूते उतार के वाइपर लगाना है। तो मुझे ये समझना है कि इसका अब हम क्या कर सकते हैं। तो मुझे एक तो ये बताएं कि पाकिस्तानी ब्रांड्स में वो कौन सा ब्रांड है जिससे आपको सस्ते जूते, स्केचर्स हर कोई अफोर्ड नहीं करता, ऑर्थोफीड हर कोई अफोर्ड नहीं करता, एक तो और ब्रांड्स हैं जिनका मुझे नाम नहीं पता, बट हर कोई अफोर्ड नहीं करता,
تو عام بندہ کون سا جوتا افورڈ کر سکتا ہے اس کے لیے؟ دیکھیے پاکستانی برانڈس میں انڈیور، سروس اور باٹا پہ آپ کو ایسے شوز یا چپل اویلیبل ہیں جن میں آر سپورٹ ہیں. آپ وہاں پہ جا کے ایزیلی ڈاکٹر جیسے ریکمینڈ کریں آپ اس طرح سے مل سکتے ہیں آپ کو. اچھا مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک دفعہ ایک فائل دیکھی تھی بہت بڑی ریومیٹولوجسٹ کی, انہوں نے لکھا ہوا تھا اینڈیور کے جوتے پہنے. اینڈیور پہ ایک بندہ چلا گیا ہے, کیونکہ میں نے آپ سے پوری بات سمجھنی ہے تاکہ جو گھر بیٹھا ہے اس کو کوئی مسئلہ نہ آئے. اینڈیور پہ ایک بندہ چلا گیا, اس کو کیا وہ فلیٹ جوتی لے لے تو کیا وہ چلے گی؟ نہیں, اس کو چاہیے کہ جیسے ہمارے پاؤں کے عام زبان میں اگر میں سمجھاؤں ایسے کر کے جوتی ہوتی ہے وہ والی, ہے نا, بالکل ایسے کر کے, کیونکہ میں نے اتنا سفر کیا ہے کہ مجھے پتا چل گیا کہ جو جوتی ایسے کر کے ہے وہ لینی ہے اور کرو والی لینی ہے. ایگزیکٹلی, فلیٹ نہیں لینی ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. پیچھے سے 2-3 انچ اس کی ہیل بھی ہونی چاہیے. اچھا ڈاکٹر مریم مجھے یہ بتائیں, گھر پہ رہ کے کیا ایکسرسائزز کرنی چاہیے کہ یہ ٹھیک ہو جائے؟ اگر دیکھیں آپ کو پلانٹر فیشائٹس ہو گیا, آپ کو پتہ لگ رہا ہے کہ میرے سے واک نہیں ہو رہی یا پین آ رہا ہے, صبح اٹھتے ہی آپ کو پین آ رہا ہے, آپ کیا کریں, ایک بوٹل لے لیں, اس کے اندر اس کو فریزر میں رکھ دیں تاکہ اس میں ساری آئس جو ہے وہ بن جائے. آپ اس کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھیں اور رول کریں جیسے آپ رولنگ کرتے ہیں. 10 to 15 منٹ آپ یہ کریں. اس کے بعد آپ اپنے پاؤں کا اسٹریچ کریں, ٹھیک ہے, اینکل پامپس ہوتے ہیں یا سیلف اسٹریچ ہوتا ہے وہ کریں. اس کے علاوہ آپ ٹاول رکھ کے اس کے ساتھ آپ اپنے فنگرز کی موومنٹ اور آرچ کی سپورٹ بھی ہوگی, اسٹرینتھننگ بھی ہوگی. اور اس کے علاوہ کافی ایکسرسائزز ہیں جو آپ گھر میں اسٹریچز وغیرہ آپ کر سکتے ہیں اور اس کو پریونٹ کر سکتے ہیں. اب ڈاکٹر مریم کا نا یوٹیوب پہ اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے جتنا میرا ہے, تو میں آپ کو بتاتی ہوں ڈاکٹر مریم کیا کہہ رہی ہیں. ڈاکٹر مریم نے جو کہا ہے نا کہ پاؤں کے ساتھ ٹاول کی موومنٹ, آپ نے جوتی اتار دینی ہے, ٹاول بچھانا ہے اور پاؤں کی انگلیوں سے آپ نے ٹاول کو موو کرنا ہے, اس سے آپ کے پاؤں اسٹریچ ہوتا ہے. ایسے ہی ہے ڈاکٹر مریم. جیسے آج کل ٹھنڈ ہے تو میں آج کل یہ کرتی ہوں کہ جو بالز ہوتے ہیں ٹینس بالز وہ پاؤں کے نیچے, ہاں میرا لیکن پلانٹر فیشائٹس ٹھیک ہے, اس نے مجھے اتنی تکلیف دی تھی ڈاکٹر مریم کہ میں ابھی بھی اس کی ایکسرسائزز ضرور کرتی ہوں. میرے پاس 2 ٹینس بالز پڑے ہیں, میں نے روز صبح اٹھ کے انہیں 15 منٹ کے لیے, کیونکہ ٹھنڈ ہے نا تو وہ بوٹل نہیں رکھی جاتی ہے, اور ساتھ میں مساج بھی ضرور کرتی ہوں اپنے پاؤں کا. تو ڈاکٹر مریم مجھے یہ بتائیے کہ کوئی ایسا میسج جو آپ سب کو دینا چاہیں جو گھر میں بیٹھا پلانٹر فیشائٹس سے سفر کر رہا ہے, وہ کیا کرے؟ اگر تو آپ کو پلانٹر فیشائٹس ہو گیا, سب سے پہلے آپ اپنا جوتا چینج کریں. بالکل ٹھیک ہے, یہ بہت ضروری ہے, نو ڈاؤٹ. اور اگر سیکنڈ تھنگ یو کین ڈو, آپ جو ہے فزیو تھراپی کروائیں. اگر آپ وہ نہیں کروا رہے تو ایٹ لیسٹ گھر میں آئسنگ کر کے, ٹینس بال کر کے, اس کے بعد آپ اسٹریچنگ کریں, اس کی اسٹرینتھننگ ایکسرسائزز کریں. جیسے کاف مسل ہوتے ہیں, اگر آپ کو 2-3 منتھ سے پلانٹر فیشائٹس ہیں, آپ کی موومنٹ تو خراب ہے تو آپ کے مسل بھی بہت زیادہ ٹینس ہو رہے ہیں ایک سائڈ کے, ٹھیک ہے, شارٹ ہو رہے ہیں, تو آپ ان کا اینکل پمپس کر کے, سیلف اسٹریچنگ ہوتی ہیں وہ والی ایکسرسائزز کریں تاکہ آپ کے پراپر جو ہے مسلس کو سرکولیشن بھی اچھی رہے, آپ کی پین بھی ریلیو ہوگی. مجھے یاد ہے جب مجھے پلانٹر فیشائٹس تھا نا, جو ڈاکٹر مریم مجھے بتا رہی ہیں, تب ڈاکٹر کاپ سے میں ملتی ہوتی تھی, اب وہ چلے گئے ہیں باہر. تو وہ مجھے کہتے ہوتے تھے جب آپ نے ٹوتھ برش کرنا ہے نا, آپ نے آگے ٹوز پہ کھڑے ہو کے پھر نیچے, پھر ٹوز پہ کھڑے ہو کے پھر نیچے. تو میں ٹوتھ برش صبح اٹھ کے ایسے کرتی ہوتی تھی, اس سے میری ایکسرسائز بھی ہو جاتی تھی. پھر میں جب ہاتھ دھوتی ہوتی تھی تو میں تب بھی یہ پریکٹس کرتی تھی, تو آہستہ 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 چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو گئیں. ڈاکٹر مریم تھینک یو سو مچ ٹائم دینے کا. اچھا ایک آخری سوال, کیا ہجامہ اس میں ہیلپ کر سکتا ہے؟ میں نے بھی پاؤں کا ہجامہ کرایا تھا. بالکل کر سکتا ہے کہ جب بھی آپ کو انفارمیشن یا سویلنگ ہے کہیں بھی, ہجامہ جو ہے اس کو سویلنگ کو, انفارمیشن کو کم کر دیتا ہے, تو اور آپ کی پین اتنی زیادہ ریلیو ہو جاتی ہے, آپ ڈیلی لائف کی سارے چورز ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, تو ہجامہ تو بہت ہیلپ کرتا ہے. چل تھینک یو سو مچ, امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کے کام آئے گی.